अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा को देख रहे थे। पिछली क्लास में कुछ हमने देखा और बाकी का हिस्सा अब हम देखते हैं। हमने पिछले लेसन में देखा था हम्स और जहर को, फिर शिद्दत, रिख़वत और तवस्सुत को। अब हम देखेंगे सिफ़त इस्तिअला। लुग़वी माना है बुलंद होना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुस्तआलिया कहते हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त ज़ुबान की जड़ तालू की जानिब उठती है, जिसकी वजह से ये हरूफ मोटे पड़े जाते हैं। जैसे कुल में क़ाफ, ये 7 हरूफ है जिनका मजमुआ है खुस्वा ज़ाग़ुतिन क़िज़। और इसके अपोजिट जो सिफ़त है वो है इस्तिफ़ाल। लुग़वी माना है नीचे रहना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुस्तफ़ीला कहते हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त ज़ुबान की जड़ ऊपर के तालु की तरफ नहीं उठती, जिसकी वजह से ये हरूफ बारीक पड़े जाते हैं। जैसे कज़ालिका, कज़ाल। हरूफ मुस्तआलिया के अलावा बाकी 22 हरूफ मुस्तफ़ीला हैं। उसके बाद है इत्तिबाक़। लुग़वी माना है डांपना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुतबिक़ा कहते हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त ज़ुबान का दरमियान ऊपर के तालु को ढाँप लेता है, जिसकी वजह से ये हरूफ खूब मोटे पड़े जाते हैं। जैसे अस्सिरात का स्वाद। ये 4 हरूफ हैं जिनका मजमुआ है स्वाद द्वल। उसके बाद है इसके जो अपोजिट है वो है इन्फ़िताह। लुग़वी माना है खुला रहना, जुदा रहना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुनफ़तिहा कहते हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त ज़ुबान का दरमियान ऊपर के तालु से जुदा रहता है। जैसे अल-बुयूत, किताब। मुतबिक़ा हरूफ के अलावा बाकी 25 हरूफ मुनफ़तिहा हैं। उसके बाद है इज़लाक़। इज़लाक़ का लुग़वी माना है फिसलना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुज़लिका कहते हैं। ये हरूफ होंठों और ज़ुबान के किनारा से बहुत सहूलत से फिसल कर अदा होते हैं। जैसे अलैहिम की मीम। ये 6 हरूफ हैं जिनका मजमुआ है फ़र्र मिन लुब्बिन। इसके अपोजिट है इस्मात। लुग़वी माना है रुकना, खामोश रहना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको मुस्मिता कहते हैं। ये हरूफ अपने मखरिज से मजबूती और जमाव से अदा होते हैं। जैसे वलद्दालीन का दौद। मुस्लिका 6 हरूफ के अलावा बाकी 23 हरूफ मुस्मिता हैं। ये थी सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा। अब हम देखते हैं सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा, यानी जिनके अपोजिट नहीं है, वो अलग अलग से ही एक एक ही सिफ़त है। जिसमें पहले नंबर पर है सफ़ीर। लुग़वी माना है सीटी की तरह तेज़ आवाज़। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाती है उनको सफ़ीरिया कहते हैं और वो है स्वा, सौद, ज़ा, सीन। ये हरूफ अपने मखरज से तेज़ मिसल सीटी के अदा होते हैं। जैसे अन्नास की सीन। क़लक़ला। लुग़वी माना है जुम्बश देना, हरकत देना। जिन हरूफ में ये सिफ़त पाई जाए उनको क़लक़ला कहते हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त मखरिज में जुम्बश और हरकत पैदा होती है। जैसे क़द की दाल। ये 5 हरूफ हैं जिनका मजमुआ है क़ुतुबु जद्दिन। क़लक़ला के 5 मरातिब हैं। नंबर 1 है जब सबसे ज़्यादा क़लक़ला होता है मुशद्दद हरूफ पर वक़्फ़ किया जाए। जैसे बिलहक़, बिलहक़, यानी यहाँ पे सख्ती है मुशद्दद की वजह से, और क़लक़ला सबसे ज़्यादा यहाँ पे होता है। साकिन हरूफ पर जब वक़्फ़ किया जाए, जैसे अस्सुजूद। फिर तीसरे नंबर पर है मुशद्दद हर्फ पर वक़्फ़ ना किया जाए, जैसे मिर रब्बिका, रब्बिका। अब बा पे जो है वो शद है, रब्बिका। अगर हम इसे खोल कर देखें तो शद वाला हर्फ 2 बार पढ़ा जाता है। एक बार पिछले हर्फ की हरकत से, तो उस वक्त वो साकिन होता है, और दूसरी बार अपनी हरकत के साथ। और साकिन हरूफ पर वक़्फ़ ना किया जाए, जैसे फ़ा व सा तोना। और फिर लास्ट पे है मुतहर्रिक हर्फ, यानी हरूफ क़लक़ला जब मुतहर्रिक हो, कोई ना कोई हरकत हो, तो बहुत मामूली सा क़लक़ला होता है, जो कि सिफ़त उस हर्फ के अंदर पाई जाती है, शायद महसूस इतनी नहीं होती। जैसे क़ाला। उसके बाद है लीन। लुग़वी माना है नर्म होना, आसान होना।
جن حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو لینیہ کہتے ہیں۔ یہ حروف اپنے مخرج سے ایسے نرمی اور آسانی سے ادا ہوتے ہیں کہ اگر ان پہ کوئی مد کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، جیسے خوف، قریش۔ یہ دو حروف ہیں واو اور یا، جب دونوں ساکن ہوں اور دونوں سے پہلے زبر ہو۔ ساکن ما قبل مفتوح، فتحہ کہتے ہیں نا زبر کو، تو جبکہ واو اور یا ساکن ما قبل مفتوح۔ اس کے بعد ہے انحراف، لغوی معنی ہے پھرنا، لوٹنا۔ جن حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو منحرفہ کہتے ہیں، اور وہ ہے لام اور را، جن کو ادا کرتے وقت زبان کا کنارہ ایک دوسرے کے مخرج کی طرف لوٹ جاتا ہے، جیسے الارض کی لام اور را، یعنی ان دونوں کے مخرج ہیں وہ قریب قریب ہیں، تو جب ادا کرتے ہیں زبان کا کنارہ ایک دوسرے کے مخرج کی طرف لوٹ جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے تقریر، لغوی معنی ہے بار بار ہونا۔ جس حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے اس کو مقررہ کہتے ہیں، مقررہ، اور وہ ہے را، جن کو ادا کرتے وقت زبان میں کپ کپی پائی جاتی ہے جسے تکرار سا محسوس ہوتا ہے، جیسے الرحمن کی را۔ تکرار کی دو قسمیں ہیں، حقیقی تکرار، مشابہ تکرار۔ تو یہاں پہ یہ بات یاد رکھیں، حقیقی تکرار سے بچنا ہے، مشابہ تکرار کو اختیار کرنا ہے، یعنی شک پڑے کہ یہاں پہ تکرار ہو رہی ہے، جیسے ار، یہ بہت زیادہ واضح ہو رہی ہے، یہ حقیقی تکرار ہے، اس طرح سے نہیں کرنا۔ ار یہ نہیں ہونا چاہیے، اس سے کم ہوگا، الرحمن، الرحمن، یعنی مشابہ تکرار ہو۔ صفت تقریر کے ادائیگی کا طریقہ بھی بتایا گیا ہے کہ را کی ادائیگی کے وقت پشت زبان کو اوپر تالو سے مضبوطی کے ساتھ لگائیں تاکہ لرزہ پیدا نہ ہو، اگرچہ را مشدد ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ لرزہ یعنی کپ کپی پیدا ہونے سے حقیقی تکرار لازم آئے گی، جو کہ صحیح نہیں۔ آگے ہے تفشی، لغوی معنی ہے پھیلنا، اور جس حروف میں یہ صفت پائی جائے اس کو منفشی کہتے ہیں، اور وہ ہے شین، جس کو ادا کرتے وقت آواز مخرج میں پھیل جاتی ہے، جیسے قریش کی شین۔ آگے ہے استطالت، لغوی معنی ہے لمبا کرنا، دراز کرنا۔ جن حروف میں یہ صفت پائی جائے اس کو مستطیل کہتے ہیں، اور وہ ہے ضاد، جس کو ادا کرتے وقت مخرج میں آواز دراز رہتی ہے، جیسے الضالین، الضالین، دونوں طرح سے آپ کو پڑھ کے دکھا دیا ہے، اور ہم اس پہ پہلے بات کر چکے ہیں جب ہم نے پہلا کورس کیا تھا کہ ضاد پڑھنا ہے یا ضاد پڑھنا ہے، تو اس کی جو ہے وہ 14 ساؤنڈز ہیں جو کہ اب تک پتہ چلی، تو اس لیے اس کی آوازوں پہ بحث کی بجائے ہمیں اس کے مخرج پہ دھیان کرنا ہے۔ اس کا مخرج ہے زبان کے موٹے کنارے جب اوپر دائیں جانب یا بائیں جانب یا دونوں جانب 5 داڑھوں کے مسوڑوں سے لگے، اور بس اس چیز کا دھیان رہے کہ زبان کی نوک جو ہے وہ ثنائے علیہ کے کناروں سے نہ لگے، کیونکہ وہ ضا کا مخرج ہے، تو ضا سے آواز بالکل نہیں ملنی چاہیے، نہ ہی بالکل دال سے۔ تو اس کے بعد آپ کو جو سمجھ آتا ہے ضاد پڑھنا ہے یا ضاد پڑھنا ہے آپ اسے پڑھیں۔ پھر ہے غنہ، لغوی معنی ہے گنگناہٹ، اور اصطلاحی معنی ہے وہ ایک ایسی آواز ہے جو نون اور میم کو ادا کرتے وقت ناک کی جڑ میں پائی جاتی ہے۔ تو یہ حروف غنہ جو ہیں وہ 2 ہیں، میم اور نون۔ غنہ کو ڈیٹیل سے بھی دیکھیں گے، وہ ہم اپنی اگلی کلاس میں دیکھیں گے، اس میں اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔